हम सब की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसी ख्वाहिश ज़रूर होती है, कोई ना कोई ऐसी दुआ भी होती है जिसके पीछे हम पागल हो रहे होते हैं, लेकिन वो हमें नहीं मिलती या वो दुआ, वो ख्वाहिश पूरी नहीं होती। हम अल्लाह ताला से गिला करते हैं, मायूस होते हैं और दुआ करना छोड़ देते हैं। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि हम इंसान सिर्फ़ आज देख रहे होते हैं, जबकि वो रब हमारा आने वाला कल देख रहा है। अगर आपकी दुआएँ भी पूरी नहीं हो रहीं, तो मायूस होने की बजाय बस ये एक राज़ जान लें, आपका रोता हुआ दिल सुकून से भर जाएगा। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूवर्स मेरे चैनल पर आ चुके हैं, तो एंड तक मेरा साथ दीजिएगा, वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर लीजिएगा। घर के रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करूंगी। गर्मी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। मुझे पता है कि सब जो दुआ कर रहे होंगे कि मौसम अच्छा हो जाए, बारिश हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला को पता है कि हमारे लिए कौन सी चीज़ कब बेहतर होगी। इसलिए हर हाल में अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र है। आपको समझाने के लिए एक सादा सी मिसाल दूंगी। फ़र्ज़ करें एक इंसान को किसी दूसरे शहर या मुल्क जाना है और वो उसकी बहुत अहम फ़्लाइट है, जिसका टिकट जो है लाखों रुपए का है। वो सुबह घर से निकलता है, लेकिन रास्ते में शदीद ट्रैफ़िक जाम है। वो परेशान है और गाड़ी में बैठा हुआ सोच रहा है कि मैं कहीं जल्दी से वहाँ पहुँच जाऊँ, कहीं मेरी फ़्लाइट जो है वो मिस ना हो जाए। वो दिल ही दिल में दुआ कर रहा है और बहुत ज़्यादा पसीना-पसीना हो रहा है और बेचैन हो रहा है और रो-रो के दुआ भी कर रहा है कि या अल्लाह किसी तरह ट्रैफ़िक खुल जाए, बस मेरी गाड़ी जो है वक़्त पर पहुँच जाए, मेरी फ़्लाइट मिस ना हो। वो जब एयरपोर्ट पर पहुंचता है तो पता चलता है कि जहाज़ तो उड़ चुका है। उसका दिल टूट जाता है और वो वहीं एयरपोर्ट पर बैठकर मायूस हो जाता है और सोचता है कि शायद मेरी किस्मत ही ख़राब है। मैंने तो इतनी दुआ की थी, इतनी मेहनत की थी, लेकिन मेरी दुआ कबूल क्यों ना हुई। वो जब मायूस होकर अफ़सोस के साथ घर वापस आ रहा होता है, अचानक मोबाइल पर न्यूज़ अलर्ट आता है कि वो जहाज़ जो अभी कुछ देर पहले ही एयरपोर्ट से उड़ा था, वो किसी तकनीकी ख़राबी की वजह से किसी मसले का शिकार हो गया है, यानी कि कोई उसका हादसा हो गया है। ये खबर सुनते ही उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आँखों में आंसू आ जाते हैं और फ़ौरन सजदे में गिर जाता है और कहता है कि या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने मेरी वो दुआ कबूल नहीं की। मैं तो नादान था, मैं तो सिर्फ अपना टिकट और अपना वक्त देख रहा था, लेकिन तू मेरी जान देख रहा था। हमारी ज़िंदगी में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है। हम जिस नौकरी, जिस इंसान या जिस ख्वाहिश के लिए रो रहे होते हैं, गिड़गिड़ा रहे होते हैं, वो हमारे लिए इस फ्लाइट की तरह होती है, जिस पर हम हर कीमत पर सवार होना चाहते हैं। लेकिन अल्लाह ताला देख रहा होता है कि अगर इस बंदे को ये चीज़ आज मिल गई, तो हो सकता है कि इसको बाद में नुकसान हो जाए, वो ज़िंदगी में बर्बाद हो जाए। ये अल्लाह ताला ही जानता है कि हमारे लिए क्या चीज़ बेहतर है और वो कब बेहतर है, कौन-सा टाइम हमारे लिए अच्छा है, कौन-सी जो कबूलियत है दुआ की, वो कौन-सी घड़ी है, वो कौन-सा वक़्त है, वो अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। लेकिन हम तो बहुत ज़्यादा जल्दबाज़ इंसान हैं। हमारी यही होती है कि हमारी दुआ जो है वो जल्दी से कबूल हो जाए। देखें, अल्लाह पाक हमारी हर दुआ को रद्द नहीं करता। बस वो आर्ज़ी तौर पर हमारे रास्ते बंद कर देता है, क्योंकि वो जानता है कि क्या हमारे लिए ठीक है और क्या नहीं। जब ये यकीन दिल में बैठ जाए तो इंसान बंद रास्तों पर रोता नहीं, बल्कि मुस्कुरा कर कहता है कि या अल्लाह, अगर तूने रास्ता रोका है तो यकीनन इसके पीछे तेरी कोई बहुत बड़ी रहमत छुपी होगी। हमें अक्सर ये लगता है कि दुआ का मतलब सिर्फ मांगना और फ़ौरन ले लेना है। हम ये समझते हैं कि हमने हाथ उठाए हैं
تو جو چیز ہم مانگ رہے ہیں وہ فوراً سے ہمیں مل جائے اور اسی وقت اسی شکل میں ہماری جھولی میں گر جانی چاہیے۔ ہم اتنے جلد باز ہیں، لیکن یقین مانیں یہ دعا کا اصل سچ نہیں ہے۔ دعا کا اصل مطلب کیا ہے؟ دعا کا اصل مطلب یہ ہے کہ اپنے رب کی حکمت اور اس کے فیصلے پر راضی ہو جانا۔ دیکھیں، جب آپ کی دعا قبول ہونے میں تاخیر ہو رہی ہو، یعنی کہ دیر ہو رہی ہو، تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا نعوذ باللہ کہ اللہ آپ کی دعا نہیں سن رہا یا وہ ناراض ہے۔ وہ وقت آپ کا مایوس ہونے کا ہرگز نہیں ہوتا۔ آپ کا کام ہوتا ہے اس وقت صبر کیا جائے، صبر اور تحمل سے کام لیا جائے۔ دعا جو ہوتی ہے یہ بہت پیارا کنیکشن ہے اپنے اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ دعا کریں، گڑ گڑا کے کریں، لیکن جلد بازی ہرگز نہ کریں، کیونکہ جب آپ جلد بازی کریں گے نا تو آپ اتنا ہی زیادہ مایوس ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہا کریں۔ اگر دعا کی قبولیت میں دیر ہو رہی ہے تو آپ صبر سے کام لازمی لیں۔ ہم انسان بہت جذباتی اور جلد باز ہیں۔ ہمیں صرف وہ نظر آتا ہے جو آج ہمارے سامنے موجود ہے، لیکن اللہ پاک وہ دیکھ رہا ہے جو آنے والے وقت میں ہمارے ساتھ ہونے والا ہے۔ بعض اوقات جس چیز کو ہم اپنے لیے بند دروازہ سمجھ کر مایوس ہو رہے ہوتے ہیں، وہ دراصل اللہ کی طرف سے ایک حفاظتی دیوار بنی ہوتی ہے جو ہمیں کسی بڑے نقصان سے بچانے کے لیے کھڑی کی جاتی ہے، اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید ہماری دعائیں جو ہے وہ قبول نہیں ہو رہی۔ ہم بے صبرے ہو جاتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ اللہ پاک نے ایک وقت ہمارے لیے مقرر کیا ہوتا ہے کہ جب اس نے ہمیں عطا کرنا ہوتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کا چنا ہوا وقت وہ بہترین وقت ہوتا ہے۔ اس لیے صبر شکر کے ساتھ کام لیں اور دعائیں آپ کرتے رہیں، بالکل بھی مایوس نہ ہوں۔ اللہ آپ کی دعا میں تاخیر کر کے دیکھنا چاہتا ہے کہ جب میرے بندے کو اس کی مرضی کا جواب نہیں ملتا، یا اس کی خواہش پوری نہیں ہوتی، یا اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی جس کے لیے وہ دعا کر رہا ہے، تو کیا وہ میرا دروازہ چھوڑ کر مایوس ہو جاتا ہے؟ کیا وہ لوگوں کے سامنے گلے شکوے شروع کر دیتا ہے، یا پھر بھی پختہ یقین کے ساتھ یہی کہتا ہے کہ یا اللہ تو نے دیا تب بھی تیرا شکر ادا کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اگر تو نے نہیں دیا، اگر دعا کی قبولیت میں تاخیر ہے تو پھر بھی میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں یا کرتی، کیونکہ اللہ پاک جو کرے گا وہ آپ کے حق میں بہترین ہی ہوگا۔ اللہ پاک آپ کو تڑپا نہیں رہا، وہ آپ کی دعاؤں کو سن رہا ہے، لیکن تھوڑی دیر ہے۔ وہ آپ کو مستقبل کی کسی بڑی نعمت کے لیے تیار کر رہا ہے۔ وہ آپ کی نادان خواہش کو روک کر آپ کو وہ عطا کرنا چاہتا ہے جو آپ کی زندگی، آپ کے سکون اور آپ کی آخرت کے لیے سب سے بہترین ہوگا۔ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین سے بہترین عطا کرے؟ تو آپ صبر کیجئے۔ پھر جب آپ کے اندر یہ سوچ، یہ یقین آ جاتا ہے تو دل سے ہر قسم کا خوف، مایوسی اور بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کی دعاؤں میں بھی دیر ہو رہی ہے تو آپ جلد بازی میں مت آئیں، پریشان مت ہوں، مایوس مت ہوں۔ اپنی سوچ اور یقین کو ہمیشہ پختہ رکھیں اور اپنے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ بھی پختہ رکھیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے، اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے مجھے اپنی رائے کا اظہار لازمی دیجئے گا، اور اوون احمد فیملی کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اچھی اور رہنمائی والی ویڈیو مل سکے۔ اور چینل کو سبسکرائب کرنا اگر بھول جاتے ہیں تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔